बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ की कसरत कब नसीब होती है? आज वो एग्जैक्ट वक्त और वो बिल्कुल एक्चुअल मुकाम आपके साथ बयान करना है। वो यूं समझ लें कि कुछ किसी हद तक आप बीती भी आज आपके साथ बयान करनी है कि दरूद शरीफ की कसरत नसीब कब हो जाती है बंदे को, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है। ये मुकाम मिलता कब है इंसान को, और इस चीज़ को आपने अपने अंदर रियलाइज़ करना है। जो चीज़ें इंसान को अपने अंदर खुद के अंदर महसूस होती हैं ना, डेफिनेटली वो कैफियत वो एहसास हर अहले दरूद के अंदर मौजूद होगा। कौन खुश नसीब लोग जिन्हें ये तौफीक नसीब होती है। दरूद पाक की कसरत, दरूद पाक पढ़ना अलग बात, दरूद पाक की कसरत नसीब हो जाना, कसरत की तौफीक मिल जाना, ये अलग बात है। यही फ़र्क आज आपके साथ बयान करना है कि वो खुश नसीब लोग हैं कौन जिन्हें ये तौफीक नसीब होती है। किसकी? दरूद पाक की कसरत की। और ये कब नसीब होती है? वो वक्त कब आता है आपकी ज़िंदगी के अंदर जब आप दरूद पाक की कसरत करने लगते हैं, जब आपके दिल दिमाग सोच ख़याल और गुमान में ये फ़िक्र बिठा दी जाती है कि आपको दरूद पाक पढ़ना है। चाहे वो जितनी भी तादाद में, ये जो फ़िक्र है ना, ये फ़िक्र आपको जब नसीब होती है, वही मकाम है आपकी ज़िंदगी का जहाँ से आपका रुख मुड़ता है, आपकी ज़िंदगी का रुख बदलता है जब आपको दरूद पाक की कसरत नसीब होती है। ये जो बात मैं आज आपके साथ करने लगी हूँ ना, इस पे अहले दरूद जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, आपने ज़रूर इस बात से एग्री करना है। ये चीज़ आपने ज़रूर महसूस की होगी, यकीन करें आपने ज़रूर महसूस की होगी। आपने बताना है ताकि मेरी इस बात की जो है वो एक पक्की सनद हो जाए कि जी वाकई दरूद पाक की कसरत कब नसीब होती है। खुश नसीब हैं वो लोग जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दोस्ती नसीब हो जाती है। जब आप अल्लाह के साथ अपना याराना बना लेते हैं ना, जब ये ताल्लुक आपका बड़ा ज़ाती हो जाता है, ताल्लुकात भी ज़ाती होते हैं ना, जब ये ताल्लुक अल्लाह की ज़ात के साथ ज़ाती बन जाता है ना, तो फिर आपका याराना बन जाता है। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दोस्ती में आ जाते हैं। कई लोग अपने शौक़ से उसकी दोस्ती को हासिल करते हैं और कईयों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद खींच के अपनी दोस्ती में ले आता है। ये भी कभी इंशाअल्लाह ताला बयान करेंगे कि इन दो कैटेगरीज में किस तरह से फ़र्क है, कैसे किन लोगों को खुद खींच कर लाता है और कौन लोग उसकी तलाश में निकलते हैं तो उसकी दोस्ती को पा लेते हैं। जिसको अपनी दोस्ती में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ले ले, या जिसको दोस्ती अल्लाह की नसीब हो जाए और फिर वो दोस्ती काबिल कबूल भी हो जाए अल्लाह की बारगाह में, ज़रा गौर कीजिएगा इस बात पर। हमने लिंक पता नहीं कहाँ जाके जोड़ना है इस बात का, इस दोस्ती का लिंक जुड़ेगा कहाँ जाके, वो वक्त आपके साथ बयान करना है जब इस दोस्ती का आपको समर मिलता है। जब अल्लाह पाक ने आपको अपना दोस्त बना लिया और आपने अल्लाह की दोस्ती को महसूस करना शुरू कर दिया, हर लम्हा, हर पल, हर सेकंड, अपने हर मामलाते ज़िंदगी के अंदर आपने अपने रब को अपने साथ पाना जब शुरू कर दिया, तो दोस्ती का रंग गहरा होना शुरू हो जाता है। दोस्ती काबिल कबूल हो गई, वो दोस्ती जो आपने अल्लाह के साथ बनाई और अल्लाह ने आपको अपना दोस्त बनाया, तो फिर अल्लाह पाक अपने दोस्त को फिर अपने महबूब की दोस्ती अता कर देता है। ये बात, ये नुक्ता आपने समझना है। जब अल्लाह ने आपकी दोस्ती को कबूल कर लिया, तो फिर वो अपने महबूब की दोस्ती अपने उस दोस्त को अता कर देता है।
جب اللہ کے محبوب کی دوستی آپ کو نصیب ہو جاتی ہے تو ساتھ ہی درود پاک کی کثرت نصیب ہو جاتی ہے آپ کو. اور کثرت درود پاک کی بڑا آسان ہے. درود پاک کی کثرت کرنا اور اہل درود کہلانا. روزانہ اگر 313 مرتبہ بھی آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں نا جی، چاہے وقت کوئی سا بھی ہو، 313 مرتبہ کا عدد اگر آپ کی زندگی میں موجود ہے درود پاک پڑھنے کا، منیمم یہ عدد ہے، تو آپ اہل درود بھی ہیں اور آپ درود پاک کی کثرت کرنے والے بھی ہیں. اور جس کو درود پاک کی کثرت نصیب ہو گئی، سمجھیں اسے اللہ کی دوستی بھی مل گئی، دوستی اس کی قبول بھی ہو گئی، اور اللہ نے پھر اپنے محبوب کی دوستی آپ کو عطا کر دی. اور دوستی کا پھر سب سے بڑا عملی مظاہرہ پھر یہ ہے کہ آپ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوستی میں، ان کی محبت میں آپ ان کو یاد کرتے ہیں، اور یاد کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ درود پاک ہے. درود شریف کی کثرت اس بات کا عملی مظاہرہ ہے کہ آپ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنی محبت رکھتے ہیں اور کس حد تک یہ آپ کا تعلق اللہ اور اس کے محبوب کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ دوستی بتائے گی آپ کی، یہ یارانہ بتائے گا آپ کا، یہ آپ کی محبت جو اللہ اور اس کے محبوب کے ساتھ ہے، اس کا عملی مظاہرہ درود پاک کی کثرت ہے. اب اپنے اوپر غور کر لیجئے، اب اپنا محاسبہ، اپنا آڈٹ کر لیں کہ آپ کتنا درود پاک پڑھتے ہیں. اور جو لوگ کیونکہ مجھے نا کومنٹس کے اندر اکثر لوگ بتا رہے ہوتے ہیں، اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے ان کو، جو لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم اتنا درود پاک پڑھتے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ بتا رہے ہوتے ہیں. کیا خوش نصیب لوگ ہیں، یہی خوش نصیب لوگ ہیں جن کو یہ توفیق عطا ہوئی. اور جو ہزاروں میں پڑھتے ہیں، روزانہ پڑھتے ہیں، ان کا کیا مقام ہوگا. وہ اللہ کے بھی قریب ہیں، اللہ کے محبوب کے بھی قریب ہیں، وہ دنیا میں بھی سرخرو ہیں، وہ آخرت میں بھی سرخرو ہیں. جناب والا ان کی تربیت خود بخود ہوتی رہتی ہے. کوئی ان کے اندر نقص اگر ہے بھی صحیح نا تو وہ آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جاتا ہے. درود پاک اس شخص کی تربیت کرنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عکس اس کے اندر اترنا شروع ہو جاتا ہے. تو پھر وہاں کوئی ایسی کسی بات کی گنجائش باقی اس شخص کے وجود میں رہتی ہی نہیں. تو درود شریف کی کثرت کب نصیب ہوتی ہے؟ جب اللہ کی دوستی نصیب ہو جائے. اور یہ درود پاک کی کثرت تب نصیب ہوتی ہے جب آپ کی دوستی رب کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. اور جب یہ دوستی قبول ہو جائے تو پھر محبوب کی دوستی عطا ہوتی ہے، اور جب وہ دوستی عطا ہوتی ہے تو پھر درود پاک کی کثرت نصیب ہو جاتی ہے. اگر اس رستے سے ہوتے ہوئے آپ کو بھی درود پاک کی کثرت نصیب ہو گئی تو آپ خوش نصیب لوگ ہیں، آپ سعادت مند لوگ ہیں. اپنے آپ پر ناز کیا کریں، اپنی روح کے اندر ناز کیا کریں کہ آپ کو کون سی عبادت نصیب ہوئی ہے. آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب ہو گئی، اور اس محبت کے نصیب ہونے سے پہلے آپ کو اللہ کی دوستی نصیب ہوئی ہے. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں آپ کی خدمت میں پیش ہے کہ موت آ جائے تیرے عشق کے دوران مجھے، دل سے کہتا ہوں آمین رسول عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم.